बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम सहाफ़ी दोस्तों का शुक्रिया। आज सिंध काबीना का एक अहम इजलास वज़ीर आला साहब की ज़ेर सदारत चीफ मिनिस्टर हाउस में मुनक्कद हुआ और सानेहा गुल प्लाज़ा के बाद ये काबीना का पहला इजलास था जो आज हुआ और उसमें उसकी इब्तिदा में ही जितने भी शोधा हैं, जितने भी लोग जो कि इस दुनिया में नहीं रहे, उनके ईसाल सवाब के लिए फातह ख्वानी की गई, उनके बुलंद दर्जात के लिए दुआ की गई और उनके लवाहिकीन के सब्र के लिए दुआ की गई। उसके बाद जो हुकूमत की जानिब से प्रीएम्प्टिव मेजर्स लिए गए, जो भी कॉम्पनसेशंस जो कि हुकूमत की जानिब से उस सानिया में जो नुकसान हुआ उसके लिए जो दी गई, उसकी भी मंजूरी सिंध काबीना ने दी, जिसमें वो अफराद जो इस दुनिया में नहीं रहे उनके लिए 1-1 करोड़ रुपए जो हुकूमत सिंध ने दिए। किसी भी जान की कोई कीमत नहीं है, ये वाज़े करते चलें। किसी भी कॉम्पनसेशन का मकसद किसी की भी जान वापस नहीं ला सकती, तो ये सिर्फ़ और सिर्फ एक टोकन होता है जो हुकूमत उनके पीछे लवाहिकीन के लिए वो चीज़ें देती है। उसके बाद फिर जो इनिशियली जब तक के उनकी असेसमेंट हो और 5-5 लाख रुपए जिन दुकानदारों को का नुकसान हुआ, ताकि जब तक उनकी रिहेबिलिटेशन का काम हो, जिसमें चीफ मिनिस्टर साहब कल भी बता चुके हैं, पहले भी बता चुके हैं कि ऑल्टरनेट जगहें देखी जा रही हैं कि फौरी तौर पर फिलफौर वो लोग कारोबार शुरू कर सकें, फौरी तौर पे वो लोग जो है अपने पैरों पे खड़े हो सकें। उनको ऑल्टरनेट जगह देने की जो प्रपोजल है उस पर बातचीत हुई, फिर उसके साथ साथ उसकी भी मंजूरी काबीना ने दी। फिर उसके साथ साथ जो फैसला किया गया कि कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो कि ताजिर ब्रादरी की हम समझते हैं कि मदर ऑर्गेनाइजेशन है, उसके साथ मिलकर जो लॉस की असेसमेंट है, जो फाइनेंशियल लॉस की असेसमेंट है, उस पर जो भी तखमीनी लगेंगे वो भी काबीना में बात आई कि जी चीफ मिनिस्टर साहब के साथ और हुकूमती नुमाइंदों के साथ ताजिर बरादरी के मुसलसल रवाबत हैं और डे टू डे बेसिस पे उनसे राब्ते मौजूद हैं। और जिस तरह पहले सानिया बोल्टन मार्केट, जिसमें बोल्टन मार्केट में आग लगाई गई आशूरे के बॉम्ब ब्लास्ट के बाद चंद शर पसंदों और दहशतगर्दों की जानिब से, और फिर जिस तरीके से टिम्बर मार्केट में आग लगी कुदरती, उस पर जिस तरीके से हुकूमत ने उन ताजिर बरादरी को, उन अपने कराची के भाइयों बहनों को अकेला नहीं छोड़ा, तो हुकूमत अब भी ताजिर बरादरी को और कराची के इन मासूम बच्चों को, इन भाइयों और बहनों को किसी सूरत में अकेला नहीं छोड़ेगी। तो उसकी भी मंजूरी दी गई कि जो भी ताजिर बरादरी के साथ और कराची चैम्बर के साथ जो भी एक मैकेनिज्म तय हुआ है, उसके बाद जो भी अमाउंट पे होगा वो हुकूमत सिंध उसको बेयर करेगी। और फिर ये भी हुआ फैसला कि एक सब कमेटी बनाई गई जिसकी सदारत चीफ मिनिस्टर साहब करेंगे। उसमें मैं भी इस कमेटी में शामिल हूँ, लॉ मिनिस्टर भी इस कमेटी में शामिल है, लोकल गवर्नमेंट मिनिस्टर भी इसमें शामिल हैं और लेबर मिनिस्टर भी इसमें शामिल हैं। तो ये 5 रुकनी कमेटी को काबीना ने ऑथोराइज़ किया कि आप जो कि रिपोर्ट, जो कि इंक्वायरी, एक रिपोर्ट चीफ मिनिस्टर साहब ने एक कमेटी तश्कील दी गई है जो कि इंक्वायरी रिपोर्ट बहुत जल्दी ही अब जमा कराएगी। उस रिपोर्ट की रोशनी में जो भी फैसले होंगे, जो भी कार्रवाइयाँ होंगी, वो और जो भी डिसीजंस लेने होंगे वो डिसीजंस वो सब कमेटी करेगी, जिसको कैबिनेट ने ऑथोराइज़ किया, कैबिनेट ने एम्पावर किया कि चीफ मिनिस्टर साहब और वो जो एक सब कमेटी है 5 रुकनी, वो फैसला करेगी कि जी रिपोर्ट आ गई है, रिपोर्ट को गौर से देखेगी और रिपोर्ट के बाद जो भी एक्शंस लेने हैं
پھر اس میں کسی قسم کے ایکشنز بھی ہو سکتے ہیں، تو وہ سارے فیصلے وہ کمیٹی کرے گی، اس کو بھی آتھرائز کیا گیا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بڑا سانحہ تھا، اور آج دن تک جو ہے اور اس کے بعد بھی سانحے کو اور اس کے جو لوگ شہداء ہیں ان کو یاد رکھا جائے گا۔ جو بلڈنگز کی پوزیشن ہے، چونکہ ریگولر بنا پہ چیف منسٹر صاحب جب سے واقعہ ہوا ہے ایک دن بھی آرام سے نہیں بیٹھے، وزیر اعلیٰ صاحب ڈے ٹو ڈے بیسس پہ اسی حادثے سے منسلک میٹنگز بنا کسی ناغے کے کر رہے ہیں۔ چیف منسٹر صاحب کی میٹنگ میں جو انہوں نے فیوچر کے جو ہمارے اب اسٹیپس ہوں گے کہ خدا نہ خواستہ دوبارہ اس طرح کا واقعہ نہ ہو، اس کے لیے جو فائر آڈٹ اور باقی ساری چیزیں ہیں اس پہ بھی عمل درآمد چل رہا ہے۔ چیف منسٹر صاحب نے یہ میٹنگیں بھی کی ہیں کہ اب فیوچر میں جو ایس او پیز بنائی جائیں گی ان تمام بلڈنگز کے لیے، ان بلڈنگز میں کس طریقے کے آلات ہونے چاہیے جو کہ لازم ہیں، اس کا بھی جو ہے وہ میکینزم بنایا جا رہا ہے۔ اور بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی اور باقی فائر کے جو محکمے ہیں فائر فائٹنگ کے اور اسسٹنٹ کمشنرز جو ہیں، ان سب پہ مبنی جو ہے کمیٹیاں سندھ بھر میں جتنی بھی اس طرح کی بلڈنگیں ہیں جن میں وہ نظام موجود نہیں ہے اس پہ عمل درآمد کرائیں گی۔ اب کوئی فائر آڈٹ کی رپورٹ نہیں جمع ہوگی، اب عمل درآمد ڈائریکٹلی ہوگا کہ کس کس بلڈنگ میں نہیں ہے، اس پہ عمل درآمد اس ٹائم پیریڈ پہ ہوگا۔ اس پہ بھی تاجر برادری جو تھی کراچی چیمبر آف کامرس کی، انہوں نے کہا کہ جی ہم اس میں آگے بڑھیں گے، حکومت ہمارے ساتھ ہو، کیونکہ جتنے بھی تاجر، جتنی بھی بلڈنگز ہیں، جتنے بھی علاقے ہیں، وہ سارے کراچی چیمبر آف کامرس کے ممبران ہیں۔ تو انہی کے ذریعے ہم نہیں چاہتے کہ حکومت ڈائریکٹ کہیں پہ کوئی سختی کرے یا کسی کو جو ہے کوئی یہ امپریشن آئے کہ جی کسی کو شاید کوئی نقصان حکومت پہنچا رہی۔ حکومت کسی کو نقصان نہیں پہنچا رہی، حکومت آپ کے کاروبار کا تحفظ کر رہی ہے اور آپ کی جان و مال کا تحفظ کرنے کے لیے کوشش کر رہی ہے، کیونکہ ہزاروں بلڈنگز ہیں اور ہزاروں بلڈنگز میں میں سمجھتا ہوں، میری اپنی اسیسمنٹ ہے کہ پورے پاکستان میں کوئی 90% بلڈنگ ایسی ہوں گی کہ جن میں اس طرح کی سہولیات موجود شاید نہ ہوں، کیونکہ ساری پرانی بلڈنگز بنی ہوئی ہیں۔ پہلے اس طریقے کی چیزوں کا خیال نہیں رکھا جاتا تھا۔ گل پلازا بھی ایک پرانی بلڈنگ تھی اور پورے پاکستان میں یہ اسیسمنٹ ہو رہی ہے۔ اور اس واقعے کے بعد مجھے خوشی ہوئی کہ تمام حکومتوں نے پورے پاکستان کی، چاہے وہ فیڈرل گورنمنٹ ہو یا پروونشل گورنمنٹس ہو، ان سب نے اپنے اپنے صوبوں میں اس کی اسیسمنٹ سٹارٹ کر دی ہے۔ تمام صوبوں میں اسیسمنٹ چل رہی ہے کہ جی یہ جو بلڈنگ ہے، کیونکہ یہ واقعہ یہ صرف کراچی کے لیے آئی اوپنر نہیں تھا، یہ پورے پاکستان کے لیے آئی اوپنر تھا۔ تو اس کے بعد یہ اچھی بات ہے کہ ایز اے قوم، ایز اے ذمہ دار گورنمنٹس پورے پاکستان کی سب اس اسیسمنٹ میں جا رہی ہیں، اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ کون کون سی بلڈنگ میں اس طریقے کی سہولیات موجود ہیں اور کون کون سے جگہوں پہ اس طرح کی سہولیات موجود نہیں ہیں۔ میں رپورٹ پڑھ رہا تھا صرف